बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामाईन, मैं हूँ हाफिज़ फ़याज़ उमर और आप देख रहे हैं प्यारे नबी का दीन यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सदा खैर व आफ़ियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, जो शख्स अल्लाह ताला से मांगता है, अल्लाह ताला को वो शख्स बेइंतहा पसंद है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि जब मुश्किल या परेशानी में मुब्तला हो जाते हैं तो वो लोगों से अपनी मुश्किलात का तज़किरा करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी परेशानी में हो और वो अपनी परेशानी के बारे में किसी दूसरे को बताए तो उसकी परेशानी मज़ीद बढ़ जाती है। याद रखें, अपनी परेशानियां दूसरों को बताने से बढ़ती हैं, जबकि अल्लाह को परेशानी बताने से परेशानी ख़त्म हो जाती है। जब भी कोई मुश्किल आए, परेशानी आए या कोई चीज़ की हाजत हो तो अल्लाह से फ़ौरी दुआ करें। दुआ मोमिन का हथियार है और दुआ करने वाला शख्स अल्लाह ताला को बेइंतहा पसंद है। हमारे प्यारे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब भी कोई मुश्किल आती, जब कोई हाजत पेश आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज और दुआ के ज़रिए अल्लाह ताला की मदद तलब किया करते थे। तो मेरे दोस्तों, दुआ को आप हरगिज़ भी हल्का मत लिया करें। वो काम जो आपकी कोशिश से नहीं हो रहे, दुआ करने से हो जाते हैं। याद रखें, अल्लाह पाक बेइंतहा गफूरुर रहीम है, वो कबूल करने वाला है। अच्छा, बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि मैं इतनी दुआएं करता हूँ और मेरी दुआएं कबूल नहीं होती। याद रखें, दुआ की कबूलियत के लिए कुछ औक़ात भी होते हैं और कुछ आमाल भी होते हैं। जो शख्स सच बोलता है उसकी दुआ जल्द कबूल होती है। जो हलाल रिज़्क़ कमाता है, हलाल का लुक़मा खाता है, उसकी दुआ जल्द कबूल होती है। जुम्मा के दिन दो ख़ास घड़ियाँ ऐसी आती हैं जिनमें दुआ कबूल होती है। नंबर 1 जब इमाम साहब खुतबा दे रहे होते हैं और नंबर 2 असर से लेकर मगरिब के दरमियानी वक्त में। इसके अलावा हर रोज़ असर के बाद दुआ किया करें, दुआएं कबूल होती हैं। कुछ लोग ये गिला करते हैं कि मैं हलाल रिज़्क़ कमाता हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता, मैं अच्छे आमाल करता हूँ, फिर भी मेरी दुआ कबूल नहीं होती। तो मेरे उन प्यारे भाइयों और बहनों से ये गुजारिश है कि बाज़ औक़ात जब कोई शख्स दुआ करता है और उसकी दुआ कबूल नहीं होती तो अल्लाह पाक के प्यारे फरिश्ते अल्लाह पाक से अर्ज़ करते हैं, ऐ प्यारे अल्लाह, तेरा फ़लाँ बंदा या तेरी फ़लाँ बंदी रो रो कर गिर गिरा कर तेरे आगे दुआएं कर रहे हैं, ऐ रब्बे करीम, तो उसकी दुआ कबूल क्यों नहीं फरमा रहा? तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ऐ मेरे प्यारे फरिश्तों, मुझे अपने इस बंदे या इस बंदी का रोना गिर गिराना बेइंतहा पसंद आता है। तो जब ये रो कर गिर गिरा कर मुझसे मांगता है तो मुझे इसकी ये अदा बेइंतहा पसंद आती है। तो मैं चाहता हूँ कि ये थोड़ी देर मेरे सामने और गिर गिराए और रोए ताकि इसकी अदा पर मुझे खुशी हो, और मेरा अल्लाह उनको बेहतर से बेहतरीन नवाजता है। तो प्यारे दोस्तों, जब भी कोई मुश्किल पेश आए, जब भी कोई हाजत पेश आए तो अल्लाह से दुआ किया करें। प्यारे दोस्तों, बहुत से ऐसे आमाल हैं जिनको इंसान करे तो अल्लाह से जो भी मांगता है अल्लाह पाक उसको ज़रूर अता फरमा देते हैं। आज मैं आपको ऐसा ही एक अमल बताऊंगा जो कि एक सच्चे वाक़ये से मिलता है। हज़रत इमाम बिन हम्बल किसी जगह तबलीग के लिए जा रहे थे कि जाने में देर हो गई। रास्ते में एक मस्जिद आ गई और आपने वहाँ पर नमाज अदा की और क़याम कर लिया। एक नान बाई जो कि नान बेचता था, कुलचे बेचता था, उसने देखा कि एक बुज़ुर्ग मस्जिद में क़याम कर रहे हैं। उसने कहा, बुज़ुर्गों, आए मैं आपको अपने घर ले जाऊं, आप वहाँ पर आराम कीजिएगा और सुबह होते ही अपनी मंजिल की तरफ चल दीजिएगा। तो मेरे दोस्तों, ऐसा ही हुआ। हज़रत इमाम बिन हम्बल फरमाते हैं कि मैंने उस शख्स के घर क़याम किया तो मैं देख रहा था कि वो अपने मुंह में कुछ पढ़ता जा रहा है। तो आप फरमाते हैं कि मैंने उस शख्स से पूछा कि तुम अपने मुंह में क्या पढ़ते हो? वो शख्स कहने लगा, मैं जब भी फारिग होता हूँ तो मैं अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता हूँ, और मेरी कोई भी दुआ ऐसी नहीं है जो कि अल्लाह पाक ने कबूल ना की हो। हाँ, एक दुआ ज़रूर है
جو کہ میں اللہ تعالیٰ سے کرتا ہوں، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں اس شہر میں چلا جاؤں۔ میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ مرنے سے پہلے مجھے امام احمد بن حنبل سے ملوا دینا۔ یہ کہنا تھا کہ حضرت مسکرائے اور کہنے لگے اے شخص، میں ہی امام احمد بن حنبل ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے کان سے پکڑ کر تیرے پاس بھیجا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، استغفر اللہ ایک ایسا عمل ہے جس کو کثرت سے پڑھنے سے انسان کے گناہ بھی جھڑتے ہیں، انسان کی روح بھی پاک ہوتی ہے، رزق بھی بھرتا ہے اور دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں۔ ہمارے پیارے آقا نبی رحمت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ ہر گناہ سے پاک تھے، ہر عیب سے پاک تھے، وہ بھی کثرت سے استغفر اللہ کیا کرتے تھے۔ تو میرے دوستو، جب بھی کوئی مشکل آ جائے، پریشانی آ جائے یا کسی حاجت کی طلب ہو تو آپ کثرت سے استغفر اللہ کو پڑھتے رہا کریں اور دعا کیا کریں۔ یاد رکھیں، جب آپ یہ عہد کر لیں گے کہ آپ ہر روز کم از کم 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں گے تو اللہ کی قسم اللہ پاک آپ کی کوئی بھی دعا رد نہیں کریں گے، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ استغفر اللہ کرنے سے رزق میں بے انتہا اضافہ ہوتا ہے، مال میں بے انتہا اضافہ ہوتا ہے، زندگی میں، عمر میں، صحت میں، تندرستی میں اضافہ ہوتا ہے۔ آپ لوگ استغفر اللہ کثرت سے پڑھتے رہیں گے تو آپ کے گناہ بھی معاف ہوں گے۔ استغفر اللہ کا بنیادی مقصد ہے اللہ سے استغفار کرنا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، اور جب کوئی انسان اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے تو وہ رب کریم بہترین معاف کرنے والا ہے۔ وہ اپنے بندے کی اس ادا کو بے انتہا پسند کرتا ہے کہ اس کا بندہ اس سے معافی مانگ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، تو اتنے گناہ کر کہ آسمان کی چھت کو تیرے گناہ آ لگیں، تو میرے بندے تو ایک مرتبہ کہہ دے کہ اے اللہ میری توبہ، میں تیرا رب ہوں، میں کریم رب ہوں، میں تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی فرق بھی نہیں پڑے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، استغفر اللہ کا کثرت سے ورد کرتے رہا کریں، جب تک ہماری سانس میں سانس ہے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہا کریں، اور اللہ سے یہ بھی دعا کیا کریں کہ اے اللہ جب میں اس دنیا فانی سے جانے لگوں تو میری زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو، اور جب مجھے قبر میں اتارا جائے تو نبی رحمت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود مجھے اپنی ہاتھوں سے، اپنی نظر کرم سے قبر میں اتاریں، اور قبر میں مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور شفاعت نصیب فرمائے۔ یقین کریں یہ دنیا عارضی ہے، یہ پیسے، یہ دولت، یہ گھر، یہ گاڑی، یہ سب کچھ ادھر رہ جانا ہے۔ آج انسان حلال حرام کی پہچان کیے بغیر پیسے کی لالچ میں لگا ہوا ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ قبر و آخرت میں پھنس جائیں گے تو یہ پیسہ آپ کے کام نہیں آئے گا، آپ کے کام وہی آئے گا جو نیک اعمال آپ نے کیے اور اللہ کی جانب بھیج دیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پیارے نبی کا دین سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کے تمام صغیرہ اور تمام کبیرہ گناہوں کو اپنی رحمت اور اپنے کرم سے معاف فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔